सिंध फूड अथॉरिटी की 2019 मॉडल की 2 सरकारी गाड़ियां और एक लैपटॉप 19 ग्रेड की 2 साबका खातीन अफसरान के लिए माले गनीमत बन गए हैं। सिंध फूड अथॉरिटी के डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन ने दोनों खातीन को शोकॉस नोटिस जारी कर दिया है। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे आज़ाद नौरियो से। आज़ाद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये मामला सिंध फूड अथॉरिटी का है, जहाँ पर 2 गाड़ियां और एक लैपटॉप सबका अफसरान जो खवातीन हैं उनके लिए माल गनीमत बन गए हैं। 19 ग्रेड की 2 खवातीन अफसरान को फूड अथॉरिटी की जानब से शोकॉस नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं, जिसमें गाड़ी और लैपटॉप वापस न करने की सूरत में उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का भी कहा गया है। इस हवाले से शोकॉस नोटिस के मुताबिक साबिक डायरेक्टर लाइसेंस व रजिस्ट्रेशन सैयद मेमूना शाह और साबिक डायरेक्टर ऑपरेशन सखर व लाड़काना आयशा जुनेजो शामिल है, जिनको शोकॉस नोटिस जारी किए गए, जिसमें सैयद मेमूना शाह ने सुजुकी स्विफ्ट JSE 876 मॉडल 2019 वापस नहीं की, जबकि आयशा जुनेजो ने सुजुकी GSE 912 मॉडल 2019 वापस नहीं किया। आयशा जुनेजो ने सरकारी लैपटॉप भी ताहाल वापस नहीं किया है। इस हवाले से शोकॉस नोटिस में कहा गया है कि आयशा जुनेजो इस वक्त चीफ ऑफ सेक्शन तरक्की व मनसूबबंदी महकमे में तैनात हैं, जबकि सैयद मेमूना शाह एडिशनल सेक्रेटरी जामियात व बोर्ड तैनात हैं। उनको कहा गया है कि सरकारी मराहत वापस न करोगे तो अगर उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उनकी जो सरकारी मराहत वापस न करने की सूरत में उनकी सर्विसेज और प्रमोशन भी असरअंदाज हो सकते हैं। इसके साथ साथ उनके खिलाफ FIR भी फूड अथॉरिटी की जानब से दर्ज कराई जा सकती है। जब तक ये अफसरान ओहदों पर थे तब उनके बावजूद उन्होंने गाड़ियाँ इस्तेमाल की, ओहदों पर न रहे तो ये गाड़ियाँ इस वक्त भी उनके इस्तेमाल में उनको सख्ती से कहा गया है कि फौरी तौर पर गाड़ियाँ वापस की जाएं। बहुत शुक्रिया आज़ाद नौरियो। DMC साउथ का दफ्तर लावारिस पड़ा हुआ है। एडमिनिस्ट्रेटर की अदम दिलचस्पी के बाद DMC का दफ्तरी काम ठप हो गया है। मामला क्या है, जानने के लिए बात करेंगे। जुनैद जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। जी जुनैद। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ DMC साउथ के मरकज़ी दफ्तर में, जहाँ पर इंतज़ामिया की जानिब से गफलत बरतने में आ रही है। इंतज़ामिया की जानिब से जो तैनात यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर हैं अफशा रुबाब, वो 1 महीने से ज़ायद का वक्त गुजर गया है। वो अपने दफ्तर में मौजूद नहीं रहती हैं, ना वो दफ्तर में अपना जो है वो दाखिला रखती हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं एम्प्लॉइज़ एक्शन कमेटी के सदर इलियास खान जदून। हम उनसे बात करते हैं कि सर ये मसले मसाइल तो बढ़ते चले जा रहे हैं, एम्प्लॉइज़ किसके पास जाएंगे अपनी फरियाद लेके? सर मसला ये है कि आप तो कह रहे हो 1 महीना, मैं कह रहा हूँ 3 महीने हो गए अफशा रुबाब ट्रेनिंग पे गई हुई है। अब मुझे ये नहीं पता कि सिंध गवर्नमेंट इसको किस चीज़ की ट्रेनिंग दे रही है। हमारा बंस रोड में ऑफिस है, उसमें उसके बाहर 7 महीने से गंदा पानी खड़ा है, वो ये निकाल नहीं सकती और ट्रेनिंग पे ट्रेनिंग ले जा रही है। अब यहाँ अगर वो ट्रेनिंग कर रही है तो या किसी और को इख्तियार दे दे साइन करने का, नहीं इख्तियार भी नहीं दिया, यहाँ आती भी नहीं है। और मसला है कि ठेकेदारों की फाइल उसके घर पे जाती है, बाकी डिजीज़ कोटे वाले मेडिकल वाले उसमें तमाम रुकावटें हैं। तो मसला ये है कि और एडमिनिस्ट्रेटर का गुरूर ज़मीन से आसमान तक उसमें आ नहीं रहा है। मतलब वहाँ साइन करने के लिए तनख्वाहों के बिल ले जाओ, अभी क्यों आ रही हूँ, मैं तो ऑनलाइन मीटिंग कर रही हूँ, जाओ कल आना परसों आना, तनख्वाह की इतनी जल्दी क्यों है? बिल्कुल जी, सिस्टम यहाँ पर बिगड़ा पड़ा है, लेकिन इसके बावजूद एडमिनिस्ट्रेटर DMC साउथ जो है अपने फ़राइज़ में दिलचस्पी नहीं रखती हैं। सेक्रेटरी बल्दियात, वज़ीर बल्दियात, तमाम ही लोगों को जो है यहाँ के लोग जाकर शिकायत कर चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, क्योंकि सारी फाइल्स जो है उनके घर ले जानी पड़ती हैं। चेक्स का मसला हो तो उनके घर जाना पड़ता है, और दीगर भी जो मामलात होते हैं डिजीज़ कोटे के या किसी और की तनख्वाह के हवाले से या फिर किसी भी किस्म की जो मामलात ये जो डिस्ट्रिक्ट साउथ की इंतज़ामिया के हवाले से होते हैं, वो तमाम तर खुश उसलूबी से नहीं हो पा रहे होते हैं, जिसकी वजह से मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। जी अजीज़ाबाद में खिलाफ ज़ाब्ता तामीरात के केस में सिंध हाई कोर्ट ने घर के मालिक को पेश ना करने पर पुलिस पर बरहमी का इजहार किया है। थाना अजीज़ाबाद पुलिस को प्लॉट के मालिक को तलाश करने और अगली समाअत पर पेश करने का हुक्म दे दिया है। बात करेंगे बिलाल अहमद से। जी बिलाल। जी, अजीज़ाबाद नंबर 4 में गैर कानूनी तामीरात का केस है। सिंध हाई कोर्ट के जज जस्टिस अकील अहमद अब्बासी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने दरख्वास्त की समाअत की है, जो कि तस्नीम बानो की जानिब से दायर किया गया था। इस दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि प्लॉट नंबर 726/2 ग्राउंड +2 की इजाज़त है, लेकिन वहाँ पर बिल्डर अयूब ने 4 मंजिला तामीरात कर दी हैं। दौरान समाअत अजीज़ाबाद पुलिस के एक अफसर पेश हुए। अदालत ने इस्तफसार किया कि गुज़िश्ता समाअत पर अदालत ने यह कहा था पुलिस को, अजीज़ाबाद को, कि जो असल मालिक हैं उनका पता लगाया जाए और अदालत में उनको पेश किया जाए कि जिन्होंने ये गैर कानूनी तामीरात की हैं। दौरान समाअत अजीज़ाबाद पुलिस का ये मौक़िफ़ था कि वो नहीं जानते
کہ اس پلاٹ کا اصل مالک کون ہے، جس پر عدالت نے اظہار حیرانی کا کرتے ہوئے یہ کہا کہ آپ تھانے دار ہیں اور آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کی حدود میں ایک گھر بنا ہے اور اس کا اصل مالک کون سا ہے۔ عدالت نے اب پابند کیا ہے عزیز آباد پولیس کو کہ بلڈر ایوب یا پھر کوئی اور اصل مالک ہے تو اس کو تلاش کیا جائے اور آئندہ سماعت پر عدالت میں پیش کیا جائے۔ تقدیر علی خان ایڈوکیٹ ہیں جن کے توسط سے یہ آئینی درخواست دائر کی گئی اور اس میں یہ موقف اختیار کیا گیا کہ عزیز آباد کی حدود میں بڑے پیمانے پر غیر قانونی پورشنز بنائے جا رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں ایک پلاٹ نمبر 726/2 پر بھی غیر قانونی پورشن بنا دیا گیا ہے، جس کے خلاف کارروائی کے لیے SBCA اور دیگر حکام سے رجوع کیا گیا، لیکن کسی بھی قسم کی کارروائی نہیں کی گئی، لہٰذا عدالت سے استدعا ہے کہ غیر قانونی پورشن کے خلاف کارروائی کا حکم جاری کیا جائے۔ نیلم کالونی کے مکین پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ ماہ رمضان میں بھی محض ایک بار پانی میسر آ سکا ہے۔ علاقہ مکین اذیت کا شکار ہو گئے ہیں۔ مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے جواد آصف۔ بالکل اس وقت میں موجود ہوں نیلم کالونی میں، جہاں پر پانی کا شدید بحران پیدا ہو چکا ہے۔ رمضان المبارک کا تیسرا عشرہ چل رہا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ پانی دستیاب نہیں ہے، جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ ایک علاقہ مکین موجود ہے، ان سے پوچھتے مجھے بتائیے گا کہ پانی کب سے نہیں آ رہا؟ پانی تو یہاں کافی ٹائم ہو گیا ہے۔ یہ شدید پریشانی ہے ہمارے کو سحری میں اور افطاری میں، جو ہم لوگوں کو پانی کا بہت سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پر جس کو بولو تو بولتے ہیں آپ کا پانی نہیں ہے۔ پانی ہمارے کو مہینے میں ایک دفعہ ملتا ہے، جس کی وجہ سے ہم کو بہت پریشانی ہے۔ ابھی بھی دیکھیں ہم پانی بھرنے جا رہے ہیں، گھر کا پانی بھریں یا اناج کمائیں، یہاں پر ہمارے کو بہت ہی پریشانی ہے۔ اچھا، تو مجھے یہ بتائیے گا کہ جو پانی کی وجہ سے ایک تو مشکلات پیدا ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر سحر و افطاری میں گھر کے برتن دھلنے ہوتے ہیں، تو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بس یہاں پر یہ ہے کہ جس کے ساتھ ہوتا ہے تو اسی کو پتہ ہے۔ ہم لوگ تو پانی فلٹر سے پانی پینے کا بھی بھر کے لے کر آ رہے ہیں، استعمال کا بھی لے کر آتے ہیں۔ مہینے میں ایک دفعہ کہیں غلطی سے پانی کھول دیں، وہ بولتے ہیں بڑی غنیمت ہے۔ اس وجہ سے ہم لوگ کچھ بولتے ہی نہیں ہیں، کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ دیکھا آپ نے، ان کا یہی کہنا تھا کہ یہاں پہ جو پانی مہینے میں ایک بار آتا ہے، ورنہ یا تو انہیں دور پیدل چل کر فلٹر سے لانا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے خاص کر ماہ رمضان میں بھی انہیں جو ہے پانی کے بحران کی وجہ سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی، رمضان المبارک میں SSGC کے سحر و افطار میں گیس فراہمی کے وعدے وفا نہ ہو سکے۔ تیسرے عشرے میں بھی گیس کی سہولت کا حصول شہریوں کے لیے امتحان بنا ہوا ہے۔ موسیٰ کالونی، فردوس کالونی، مشرق کالونی، لیاقت آباد، سولجر بازار، سچر اور اولڈ سٹی ایریا میں گیس کے مسائل برقرار ہیں۔ لیاری، ہجرت کالونی، رنچوڑ لائن، اختر کالونی، گلشن اقبال، بلاک 16، سچل گوٹ اور ملیر میں بھی گیس بندش کی جاری ہے، جبکہ مچھی میانی کالونی اور نارتھ ناظم آباد سمیت مختلف پوش اور مضافاتی علاقے گیس کے مسائل سے دوچار ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ رات 10 بجے سے آدھی رات تک گیس معطل ہو جاتی ہے۔ دوسری جانب محکمہ ریلوے نے اندرون ملک چلنے والی ٹرینوں کے اوقات کار تبدیل کر دیے۔ اس سلسلے میں نیا شیڈول بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ شیڈول سے متعلق بات کریں گے ہماری نمائندہ عادیہ ناز سے۔ جی عادیہ، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، محکمہ ریلوے نے کراچی سے اندرون ملک چلنے والی بیشتر ٹرینوں کا جو شیڈیول ہے اس کو تبدیل کر دیا ہے۔ اگر اوقات کار کے حوالے سے اپڈیٹ کریں تو کراچی سے راولپنڈی کے درمیان چلنے والی جو تیزگام ہے وہ اب شام 5:30 کے بجائے اسے شام 6 بجے جو ہے وہ کراچی کینٹ سے روانہ کیا جائے گا۔ کراچی سے سیالکوٹ کے درمیان چلنے والی علامہ اقبال ایکسپریس اب دوپہر 3:30 کے بجائے شام 6:30 بجے کراچی کینٹ سے جو ہے وہ روانہ ہوگی۔ اسی طرح کراچی سے ہیلویلیاں کے درمیان چلنے والی ہزارہ ایکسپریس جو ہے وہ صبح 7 کے بجائے اب اسے 7:35 پر کراچی کینٹ اسٹیشن سے جو ہے وہ روانہ کیا جائے گا۔ کراچی سے لاہور کے درمیان چلنے والی جو کراچی ایکسپریس ہے اس کے حوالے سے اگر بات کریں تو کراچی ایکسپریس شام 4:30 کے بجائے اب وہ آدھے گھنٹے کے وقفے کے بعد شام 5 بجے کراچی سے روانہ ہوا کرے گی۔ کراچی کینٹ سے لالا موسیٰ کے درمیان چلنے والی ملت ایکسپریس جو ہے وہ شام 5 کے بجائے اب شام جو ہے اسے 5:30 بجے جو ہے وہ یہاں سے چلایا جائے گا۔ کراچی سٹی سے ملتان کے درمیان چلنے والی جو بہاؤالدین زکریہ ہے وہ 5:30 کے بجائے تقریباً 6 بجے کراچی سٹی اسٹیشن سے جو ہے وہ روانہ ہوگی۔ اسی طرح رحمان بابا ایکسپریس جو کہ پہلے صبح 10 بجے کراچی کینٹ اسٹیشن سے روانہ ہوا کرتی تھی، اب وہ کراچی کینٹ اسٹیشن سے 7 بجے جو ہے صبح 7 بجے اسے روانہ کیا جائے گا۔ تو یہ اوقات کار جو ہیں ان پر آج سے امپلیمنٹیشن ہو رہا ہے، اور ہمارے وہ دیکھنے والے لوگ اور وہ مسافر جو کہ ریلوے سے سفر کرنا چاہتے ہیں، ٹرینوں کے ذریعے سفر کرتے ہیں، ان کے لیے محکمہ ریلوے نے یہ شیڈیول جو ہے وہ جاری کیا۔
کراچی میں خانہ اور مردم شماری مکمل نہیں ہو سکی۔ تھرڈ پارٹی آڈٹ میں 30% علاقہ مردم شماری سے محروم ہے۔ مردم شماری کی مدت میں دوبارہ توسیع پر غور شروع کیا گیا ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ عید کی تعطیلات کے بعد بھی مردم شماری جاری رہے گی۔ بات کریں گے ہمارے نمائندے عاجز جمالی سے۔ عاجز، آگاہ کیجیے گا کراچی میں کتنے فیصد مردم شماری مکمل ہوئی؟ جی دیکھیں، میں اس وقت ادارہ شماریات کے دفتر کے باہر موجود ہوں اور اطلاع یہ ہے کہ یہاں ایک اہم اجلاس ہو رہا ہے اور اس اجلاس میں فیصلہ ہوگا کہ کراچی کی مردم شماری میں کتنے دنوں کی مزید توسیع کی جائے، اور یہ تیسری بار توسیع ہوگی کیونکہ کراچی کی مردم شماری ابھی تک مکمل نہیں ہوئی ہے۔ ادارہ شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق تو 95% سے زائد مردم شماری ہو چکی ہے، لیکن ایک تھرڈ پارٹی آڈٹ کروائی گئی ہے، اس میں یہ بات ثابت ہوا ہے کہ کراچی کی تقریباً 30% جو آبادی ہے وہ کم دکھائی گئی ہے، یعنی وہاں پہ دوبارہ مردم شماری کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق تھرڈ پارٹی مردم شماری کرائی جا رہی ہے۔ پولیو ورکرز کو اس کام کے لیے ہائر کیا جا رہا ہے۔ اب کراچی میں باقی ماندہ جو علاقے ہیں وہاں پولیو ورکرز مردم شماری کریں گے تاکہ اعداد و شمار پورے ہو سکیں، لیکن توسیع کی جہاں تک بات ہے تو اس کا باقاعدہ اب تک فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ آج یہاں جو مرکزی سینسس کمشنر ہیں وہ بھی کراچی میں ہیں اور ادارہ شماریات میں ایک اہم اجلاس ہوگا جس میں یہ باقاعدہ فیصلہ کیا جائے گا کہ کتنے دنوں کی توسیع کی جائے مردم شماری میں۔ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کم از کم ایک ہفتے کا پھر سے اضافہ ہوگا اور عید کے بعد بھی مردم شماری کا عمل جاری رہے گا۔ جی عاجز، اندازہ کیا لگایا جا رہا ہے کہ کراچی کی آبادی کتنی ہو سکتی ہے؟ جی، ادارہ شماریات کے اعداد و شمار گزشتہ کئی دنوں سے 1,50,00,000 کے ارد گرد گھوم رہے ہیں، جس کو تمام سیاسی جماعتیں مسترد کر چکی ہیں، چونکہ یہ شکایات عام ہیں کہ کراچی کے کئی علاقوں میں مردم شماری کا عملہ نہیں پہنچا، تو اس وجہ سے جبکہ یہاں نادرا کا ایک ڈیٹا میچ کیا گیا ہے۔ نادرا نے خط لکھا تھا وفاقی وزیر فیصل سبزواری کو، جس میں نادرا کے مطابق یہاں پہ 1,55,00,000 لوگوں کے تو شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں، 1,35,00,000 افراد کے شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں، 55,00,000 بچے ہیں، تو اس طرح بھی آبادی جو ہے یہ ایم کیو ایم کا موقف ہے 1,90,00,000 بن جاتی ہے، اس سے بھی کہیں زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال جو ادارہ شماریات کے اعداد و شمار ہیں وہ لگ بھگ 1.5 کروڑ آبادی کو ظاہر کیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، عاجز جمالی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ عزیز آباد بلاک 8 میں شہری کی فائرنگ سے 2 مبینہ چور ہلاک ہو گئے۔ اہل علاقہ کے مطابق دونوں ملزمان گاڑیوں کا سامان چوری کر رہے تھے۔ ہلاک دونوں ملزمان کی لاشیں عباسی شہید اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ بات کریں گے مزید اس پر ہمارے نمائندے شاہ زیب حسین سے جو عباسی شہید اسپتال میں موجود ہیں۔ جی شاہ زیب۔ جی بالکل، کراچی میں صبح سویرے 2 چور مبینہ چور شہری کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے۔ واقعہ عزیز آباد بلاک 8 مور پارک کے قریب پیش آیا تھا۔ 2 مبینہ چور جن کی شناخت خدا نور اور طور جان کے نام سے ہوئی تھی، وہ ایک شہری کی گاڑی کے جو قیمتی سامان ہے وہ چوری کر رہے تھے کہ نامعلوم شہری کی فائرنگ سے وہ ہلاک ہو گئے۔ جب پولیس جائے وقوع پر پہنچی ہے تو انہوں نے کرائم سین یونٹ جب وہاں جائے وقوع پر پہنچا ہے تو انہوں نے وہاں سے شواہد جمع کیے ہیں۔ متاثرہ شہری جس کی گاڑی تھی، گاڑی کا جو مالک تھا، اس نے پولیس کو بیان دیا ہے کہ اس کی جب آنکھ کھلی جب اس کو گولیوں کی آواز سنائی دی گئی، تاہم جب وہ نیچے پہنچا تو اس کی گاڑی سے قیمتی سامان چوری کی کوشش کی گئی تھی، تاہم فائرنگ کرنے والا شہری کون تھا، پولیس اور علاقہ مکین جو ہے اس واقعے سے لاعلم ہے۔ وہ شہری کہاں گیا، پولیس اس کو ڈھونڈنے میں کوشش میں لگی ہوئی ہے، تاہم اس وقت میں جو ہے عباسی شہید اسپتال میں موجود ہوں اور اب سے کچھ دیر قبل ان دونوں مبینہ چوروں کی جو لاشیں ہیں وہ ضابطے کی کارروائی کے بعد چیپا سردخانے جو ہے منتقل کر دی گئی ہے۔ پولیس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جو مبینہ چور ہیں ان کی جو رہائش ہے وہ سوراب گوٹ کے علاقے مچھر کالونی کی بتائی جاتی ہے، اور ایک جو ہے افغانی اور دوسرا جو ہے بنگالی معلوم ہوتا ہے، تاہم پولیس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے قبضے سے چوری جب ہلاک ہوئے تھے ان کے پاس سے کچھ اوزار بھی جو ہے برآمد کیے گئے تھے، پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے، تاہم پولیس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جائے وقوع کے اطراف کی CCTV فوٹیجز اور جو وہاں کے شواہد ہیں وہ جو ہے جمع کیے جا رہے ہیں، تاہم جلد ہلاک مبینہ چوروں کا جو ہے کرمنل ریکارڈ سامنے تھا۔ جی
महकमा बल्दियात सिंध में सेक्रेटेरिएट ग्रुप की पोस्ट पर टंडोजाम लोकल गवर्नमेंट एकेडमी के रिसर्च अफसर का राज कायम है। साबिक चीफ सेक्रेटरी सैयद मुमताज़ अली शाह ने इखलाक खान यूसुफजई को तौहीन अदालत का मुर्तकब करार देकर हटाने का हुक्म दिया था। बात करेंगे इस हवाले से। आज़ाद नूरी हमारे साथ मौजूद हैं। आज़ाद, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये मामला इस तरह है कि दूसरों को नसीहत लेकिन खुद मियाँ फसीहत। महकमा बल्दियात सिंध में अंधेर नगरी चौपट राज बदस्तूर कायम है। सेक्रेटरी ग्रुप की पोस्ट पर एकेडमी जो टंडोजाम है उसके रिसर्च अफसर हैं इखलाक खान यूसुफजई, जिसका राज काम है। टंडोजाम लोकल गवर्नमेंट एकेडमी का रिसर्च अफसर इखलाक यूसुफजई एक जो महकमा बल्दियात पर न सिर्फ राज काम है, इसके साथ साथ वो जो है महकमा सर्विस एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने जो है इसकी तैनाती को भी गैर कानूनी करार दे दिया है। इखलाक खान यूसुफजई महकमा बल्दियात में डिप्यूटेशन पर रिसर्च अफसर के ओहदे पर तैनात है। इसके अलावा इन पर एक और नवारिश है कि ये शख्स जो है एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बल्दियात से नजम शाह के प्राइवेट सेक्रेटरी के ओहदे पर भी विराजमान है। इस हवाले से एडिशनल चीफ सेक्रेटरी सैयद नजम शाह को, इस अफसर को साबिक चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद मुमताज़ अली शाह ने इनकी तैनाती को गैर कानूनी करार देकर हटाने का हुक्म दिया था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम के फैसले के मुताबिक 2017 में डिप्यूटेशन, ओपीएस और डिटेलमेंट पर पाबंदी आयद कर रखी है। लेकिन इस वक्त 17 ग्रेड का जो अफसर इखलाक खान है ये महकमा बल्दियात में 2 ओहदों पर विराजमान है, जिस पर महकमा बल्दियात में जो सेक्रेटरी ग्रुप के अफसर हैं उनमें तशवीश पाई जाती है। उन्होंने कई बार शिकायत की, लेकिन इसके बावजूद उनके साथ किसी किस्म का कोई अजाला नहीं हो सका है। जी बहुत शुक्रिया आज़ाद नूरियो। कुछ बात करेंगे रमज़ानुल मुबारक के हवाले से। यूटिलिटी स्टोर्स हुकाम ने रमज़ानुल मुबारक के तीसरे अशरे में बेसन और खजूर की कीमतों में कमी कर दी है। तफला जानने के लिए बात करेंगे हमारे नुमाइंदे बसीम इफ्तिखार से। जी बसीम। आज बिल्कुल रमज़ान मुबारक के अख्ताम में चंद रोज़ बाकी रह गए हैं और यूटिलिटी स्टोर हुकाम की जानिब से यूटिलिटी स्टोर पर बेसन और खजूर की कीमतों में कमी की गई है। बेसन जो है आप देख सकते हैं कि तकरीबन 15 रुपये सस्ता करके 225 रुपये किलो किया गया है। और इसी तरीके से अगर बात करें खजूर की, तो खजूर की कीमतों में भी 10 रुपये की कमी की गई है। और आधा किलो का जो खजूर का पैकेट है वो जो कि 245 रुपये का था वो अब 235 का कर दिया गया है। रमज़ान के तीसरे अशरे में यूटिलिटी स्टोर हुकाम की जानिब से इनकी कीमतों में कमी की गई है। इस वक्त मेरे साथ शहरी मौजूद हैं, जानते हैं बेसन सस्ता कर दिया है और इसके साथ साथ खजूर भी सस्ती कर दी है। क्या कहेंगे इस हवाले से? ये हम क्या कह सकते हैं, ये तो यही मसला है कि अभी 24 रोज़ा है, ठीक है। 24 रोज़े के बाद इनको ख्याल आया हुकूमत का कि थोड़ी ये 15 रुपये, सभी 15 रुपये कितना बड़ी कोई बचत नहीं हुई, पर इसको हुकूमत को चाहिए था पहले। अभी तो इतनी महंगाई है, गरीब लोग तो पीछे ही चला गया है, पीछे ही चला गया। अमीर को तो कोई टेंशन नहीं है। अब गरीब जो 500 रुपये दिहाड़ी कमाता है तो वो क्या इसमें लेगा, बताओ आप ही बताओ, देखो लेगा क्या। अभी देखो तुम्हारे सामने है, महंगाई तो इतनी उरूज पे है, तो गरीब आदमी तो बस परेशान। अब हम क्या कर सकते हैं, और आप समझदार हैं। और जो खजूर सस्ती की है 10 रुपये, उसके हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि खजूर और बेसन तो पूरा रमज़ान जो है वो इस्तेमाल की जाती है। हाँ जी, 10 रुपये तो इतनी बड़ी बचत नहीं है ना। 10 रुपये तो अब हमारा किराया लग गया। अब हम ज़रूर कहीं से भी आते हैं तो किराया 10 रुपये 20 रुपये, हमारा इससे ज़्यादा किराया बचत तो नहीं हुई ना। जी बिल्कुल, हमारी इन शहरी से बात उनका कहना है कि हुकूमत को और बिलखुसूस यूटिलिटी स्टोर हुकाम को अब जाके ख्याल आया है, क्योंकि बेसन और इसके साथ साथ खजूर का जो इस्तेमाल है वो तो रमज़ान के शुरू दिन से ही हो जाता है। हम अब जो इन्होंने बचत दी है वो भी खातिर ख्वाह बचत नहीं है, ये बचत जो है वो उनके सफरी अखराजात की नज़र हो जाती है। जी बात करेंगे शहर कायद के मौसम की। शदीद गर्मी की लपेट में है। इस वक्त पारा 32 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुँच गया है। गर्मी की शिद्दत ज़्यादा महसूस होने लगी है। आदिया नाज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे अपडेट हासिल करेंगे। आदिया, अपडेट कीजिएगा, गर्मी की लहर कितने दिन तक बरकरार रहेगी? देखिए, आइंदा 3 रोज तक तो गर्मी की ये जो हालिया लहर है ये बरकरार ही रहेगी और इस दौरान शहर का जो मौसम है वो गर्म और मरतूब रहेगा। और जब भी मरतूबियत ज्यादा होती है तो दर्जा हरारत जो है वो तकरीबन 2 से 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक ज्यादा महसूस होता है। अमूमन इस हवाले से महकमा मौसमात वाले ये कहते हैं कि जब 40% से मरतूबियत ज्यादा हो तो ऐसे में टेम्परेचर जो है वो ज्यादा महसूस होता है। तो आज अभी इस वक्त टेम्परेचर जो है 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचा है, लेकिन जो गर्मी की शिद्दत है वो 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस हो रही है। आज जो है शहर का पारा तकरीबन 37 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान जाहिर किया गया है। और अगर दोपहर के औकात में देखा जाए तो जो मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड होता है वो 3 से 4 के दरमियान होता है। इस दौरान गर्मी की शिद्दत जो है वो ज्यादा हो सकती है। अभी भी तकरीबन हफ्स का आलम है, लू की सी कैफियत है, सूरज जो है वो आंखें दिखा रहा है और कराची वालों को गर्मी जो है वो 3 रोज तक मजीद झेलना होगी। और बारिश का कोई इम्कान बताया गया है महकमा मौसमियात की जानिब से?
देखिए, मगरबी सिंध से एक सिलसिला जो है वो बलूचिस्तान में दाखिल हुआ है और वो सिलसिला सिंध के मुख्तलिफ अजला में जैसे कंबर शहजाद कोट, बदीन, ठट्टा और दीगर अजला में जो है वो बादल बरसाने का सबब बन रहा है। गरज चमक के साथ आज बारिश मतवक्के है, अलबत्ता उसके असरात कराची पर किसी किस्म के नहीं है। ये जरूर बताया गया है कि शाम के वक्त में समंदरी हवाओं की ताज़ा जो रफ्तार है वो तकरीबन 20 से 25 किलोमीटर फी घंटा होगी। रफ्तार ज्यादा होगी हवाओं की, लेकिन बारिश का किसी किस्म का कोई इम्कान नहीं है कराची। ठीक है, बहुत शुक्रिया आदिया। शहर के मसाइल पर बात करें तो अल्लाहवाला टाउन के सेक्टर 31B की सड़कें तबाही का शिकार हो गई हैं। गैस पाइपलाइन के लिए खोदे गए गड्ढे अब तक कारपेंटिंग ना की जा सकी। सड़क पर सीवरेज के पानी ने शहरियों की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। बात करेंगे इकरा आवान से। जेकरा, इस वक्त मैं अल्लाहवाला टाउन सेक्टर 31B में मौजूद हूँ और यहाँ पर हर गुजरते दिन के साथ यहाँ की जो सड़कें हैं वो तबाही के दहाने पर मौजूद हैं। अगर मेरे कैमरामैन सज्जाद आपको दिखाते चलें कि ये अल्लाहवाला टाउन की सड़कें हैं जहाँ पर गैस की पाइपलाइन बिछाने के लिए ये जो रोड है ये खोद दिया गया था, मगर उसके बाद अभी तक यहाँ पर कारपेटिंग नहीं की गई है। सीवरेज का गंदा पानी जो है सड़कों पर मौजूद है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। बदबू और ताफुन के बायस यहाँ पर शहरियों का रहना मुहाल है। अगर बात की जाए यहाँ पर कचरे की तो ये इलाका कचराची बनता जा रहा है। यहाँ पर जगह जगह कचरे के अंबार लगे हुए हैं, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मेरे साथ इस वक्त यहाँ पर एक दुकानदार मौजूद है, उनसे बात करती हूँ। मुझे ये बताइएगा कि यहाँ की जो सड़कें हैं और सीवरेज का निज़ाम है ये कब से ख़राब है, और ये बदबू और ताफुन में आप लोग किस तरह दुकानों पर बैठ के काम करते हैं? ये 1 से 1.5 हफ्ता हो गया। ये इसी वजह से जब से यहाँ पर खुदाई हुई है, गैस जो आ रही थी वो भी चले गई है। यहाँ पर बुरी तरह गटर का पानी बहता है, कोई कुछ बोलने वाला नहीं है। यहाँ पर बुरी तरह बुरा हाल हुआ है, हमारे कारोबार बंद हुए हैं और देख ले जो है आपके सामने है, ये कुछ भी है। जी, तो आपने देखा यहाँ पर शहरियों का यही कहना है कि बदबू और ताफुन के बायस इनका यहाँ पर रहना मुहाल हो चुका है। सीवरेज के गंदे पानी पर मक्खियाँ और मच्छर जो हैं उनकी अफजाइश हो रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर इलाके में मुख्तलिफ बीमारियाँ जो हैं वो जन्म ले रही हैं। अगर बात की जाए सड़कों की तो सड़कें जो हैं वो तबाहाली के दहाने पर मौजूद हैं। यहाँ से जो राहगीर हैं उनका कहना है कि मट्टी और धूल के बायस उन्हें एलर्जी का सामना करना पड़ता है। उसके अलावा उनकी गाड़ियों को भी नुकसानात होते हैं। गाड़ियों का कोई ना कोई जो काम है वो डेली की बुनियाद पर निकल आता है। अहले इलाका का कहना है कि जल्द अज जल्द इलाके के मसाइल को हल किया जाए और उन्हें रिलीफ फराहम किया जाए। किराए बढ़ाने के बावजूद बेशतर ट्रेनों में सहूलियात का फुकदान है। कराची एक्सप्रेस की बोगियां खस्ता हाली का शिकार हैं। बेशतर कंपार्टमेंट्स में चार्जिंग पॉइंट्स खत्म, पंखे भी उतार लिए गए हैं। अपने नाज़रीन को आगाह कर रहे हैं, किराए बढ़ाने के बावजूद बेशतर ट्रेनों में सहूलियात का फुकदान है। कराची एक्सप्रेस की बोगियां खस्ता हाली का शिकार हो गई हैं। बेशतर कंपार्टमेंट्स में चार्जिंग पॉइंट्स भी ख़त्म हो गए हैं, पंखे भी उतार लिए गए हैं। ये हालत ज़ार है ट्रेन की। आपको बता रहे हैं कि किराए बढ़ाने के बावजूद बेशतर ट्रेनें ऐसी हैं जिनमें सहूलियात का फुकदान अभी भी मौजूद है। कराची एक्सप्रेस की बोगियों की खस्ता हाली के मनाजर आपको दिखा रहे हैं, जिसमें बेशतर कंपार्टमेंट्स जो हैं इसमें चार्जिंग पॉइंट्स तक ख़त्म हो गए हैं और पंखे भी वहाँ पर मौजूद नहीं है। और सूरत हाल देख लें, टॉयलेट की सूरत हाल बहुत ख़राब है। किराए भी बढ़ा दिए हैं, लेकिन ट्रेनों में सहूलियात का फुकदान जू का तू दिखाई दे रहा है। कराची एक्सप्रेस की बोगियां खस्ता हाली का शिकार हो गई हैं। लाहौर से कराची आने वाली कराची एक्सप्रेस की बोगियां इंतहाई खस्ता हाली से दो चार हो गई हैं। महंगी बिजनेस क्लास की बोगियों की भी मेंटेनेंस भी ना होने के बराबर रह गई है। शहर में ओपन लेटर, फैंसी नंबर प्लेट्स और काले शीशे वाली गाड़ियों के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस की कार्रवाइयां जारी हैं। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे इम्तियाज़ अली। शहर कायद में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस इन एक्शन है। ब्लैक टिंटेड ओपन लेटर गाड़ियां और जो फैंसी नंबर प्लेट्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। ट्रैफिक पुलिस के सब इंस्पेक्टर मदर मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। मदर साहब बताइएगा, पहले तो बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, बताइएगा किस किस चीज़ के खिलाफ आप लोग कार्रवाई कर रहे हैं और कितने कितने चालान आप उनको दे रहे हैं? इस वक्त हम जो है काले शीशों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं और ओपन लेटर, फैंसी नंबर प्लेट, खासकर इनकी हमारी मुहिम चल रही है। और हमारे DI साहब की तरफ से जो अहकामात है वो ज़्यादा हरी नंबर प्लेट और ओपन लेटर के ऊपर है। हरी नंबर प्लेट हम खोलते भी हैं और उसको चलान भी देते हैं।
اور اوپن لیٹر کے لیے یہ ضروری ہے کہ اگر گاڑی اوپن لیٹر پہ آئے تو اس کا ہم چلان کر کے گاڑی کو ہم ڈیٹین کر دیتے ہیں، اور جب تک وہ اوپن لیٹر اتھارٹی لیٹر لے کے نہیں آتا یا ایفیڈیوٹ بنوا کے نہیں لاتا، ہم گاڑی لیز نہیں کرتے ہیں۔ سب انسپکٹر مظہر کی بات آپ نے سنی، ان کا کہنا ہے کہ کراچی پولیس آفس پر حملے کے بعد بالخصوص اوپن لیٹر پہ جو گاڑیاں چلنے والی ہیں ان کے خلاف ایک مہم چلائی گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ فینسی نمبر پلیٹ اور جو سرکاری نمبر پلیٹیں چلاتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے، اور بھاری جو چالان ہیں وہ بھی ان کو دیے جا رہے ہیں۔ جی، سندھ کے سرکاری امور میں جعل ساز سرگرم ہو گئے ہیں۔ سندھ سرکار کی جانب سے گندم خریداری کا سرکاری امدادی دام 4,000 روپے فی من مقرر کر دیا گیا ہے، لیکن جعل ساز مافیاز نے 3,000 روپے فی من کا جعلی نوٹیفیکیشن سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ معاملہ کیا ہے، بات کریں گے ہمارے نمائندے آزاد نوریو سے۔ آزاد، بتائیے گا جعل ساز کس طرح سے سرکاری کام میں جعل سازی کرنے لگے؟ جی بالکل، سندھ کے سرکاری امور میں جعل ساز سرگرم ہو گئے، ایک اور جعلی نوٹیفیکیشن بھی منظر پر آ گیا ہے۔ سندھ سرکار کی جانب سے گندم کا امدادی سرکاری دام فی من 4,000 روپے مقرر کر رکھا ہے، لیکن جعلی نوٹیفیکیشن میں دام فی من 3,000 روپے ظاہر کیا گیا ہے۔ محکمہ خوراک نے اس نوٹیفیکیشن کو جعلی قرار دے دیا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن پر محکمہ خوراک کے جو ہے سیکرٹری راجہ خرم شہزاد عمر کا دستخط موجود ہے، لیکن سیکشن افسر جو ہے خوراک سراب علی، ان کا نام ضرور لیکن دستخط ان پر نہیں ہے۔ گندم کا جو امدادی دام ہے وہ سندھ کابینہ نے مقرر کر رکھا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ خوراک کے سیکرٹری جو ڈائریکٹر ہیں انہوں نے بھی تردید کر دی ہے کہ معاملہ سندھ کابینہ سے مشروط ہے۔ سندھ کابینہ کے فیصلے کے بعد محکمہ خوراک نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، لیکن جعلی نوٹیفیکیشن گندم خریداری متاثر کرنے کے لیے وائرل کیا گیا، جو محکمہ خوراک کے خلاف انہوں نے سازش قرار دیا کہ اس وقت گندم کے معاملے پر فلور ملز مالکان، آٹا چکی مالکان کا تنازع چل رہا ہے۔ ان کو اوپن مارکیٹ میں گندم خریداری سے روکا گیا ہے جب تک سندھ سرکار اپنا 14 لاکھ میٹرک ٹن گندم کو جو پورا نہ کرے۔ اس لحاظ سے اس وقت جو گندم کا بڑا ایشو صوبے میں، لیکن اس وقت اس طرح کا نوٹیفیکیشن جو منظر پر آیا ہے اس کو محکمہ خوراک نے جعلی قرار دی کر ان کے خلاف جو ہے FIA سائبر کرائم کو جو ہڑتال کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا ہے۔ جی بہت شکریہ آزاد نور۔ کرنسی مارکیٹ کی ہفتہ وار رپورٹ جاری، سیاسی غیر یقینی اور IMF پروگرام میں تاخیر پر ہفتے میں روپے شدید دباؤ کا شکار رہا ہے۔ ایک ہفتے میں انٹر بینک میں ڈالر پہلی بار 288 روپے 43 پیسے کی بلند ترین سطح قائم کر دی ہے۔ کرنسی مارکیٹ کی ہفتہ وار رپورٹ جاری ہے، بات کریں گے ہمارے نمائندے اشرف خان سے۔ جی اشرف۔ جی، ایک ہفتے کے دوران دیکھا گیا ہے سیاسی غیر یقینی اور IMF پروگرام میں تاخیر پر ہفتے میں شدید روپیہ جو دباؤ کا شکار رہا ہے۔ ایک ہفتے میں انٹر بینک میں ڈالر جو پہلی بار 288 روپے 43 پیسے پہ پہنچ گیا ہے، لیکن ایک ہفتے میں ریکوری بھی دیکھی گئی ہے۔ بنیادی وجہ یہ کہ IMF کے حکام کا پاکستان کے ساتھ جلد اسٹاف لیول معاہدہ ہونے پر روپے کی قدر میں بہتری ہوئی ہے۔ ساتھ ہی UAE نے جو IMF کو پاکستان کو 1 ارب ڈالر فنڈ دینے کی تصدیق کر دی، جس کے بعد ایک ہفتے میں انٹر بینک میں ڈالر جو ہے 25 پیسے سستا ہو کر جو ہے 284 روپے 40 پیسے پہ بند ہوا ہے۔ ایک ہفتے میں جو ڈالر جو ہے 288 روپے 43 روپے کی بلند سطح اور 284 روپے کم سطح کے درمیان ٹریڈ ہوا ہے۔ اور یہاں پہ دیکھا جائے بیرونی قرض کی مد میں 17 کروڑ ڈالر کی ادائیگی بھی کی گئی ہے۔ اور ایک ہفتے میں انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں ڈالر جو ہے اس کے اوپر بھی اثر ہوا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر جو 1.5 روپے جو ہے کمی سے 290 روپے تک گر گیا ہے۔ ایک ہفتے میں یورو 2 روپے مہنگا ہوا ہے، 317 روپے کا ہو گیا۔ برطانوی پاؤنڈ 3.5 روپے اضافے سے 363 روپے 50 پیسے پر پہنچ گیا ہے۔ اچھا اشرف، یہ بھی بتائے گا پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ہفتہ وار رپورٹ بھی جاری کر دی گئی ہے۔ جی، پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ہفتہ وار رپورٹ دیکھا جائے تو ایک ہفتے میں مثبت رجحان دیکھا گیا ہے اور ایک ہفتے میں 100 انڈیکس 155 پوائنٹ کا اضافہ ہوا ہے اور انڈیکس 0.45% اضافے سے 40,205 پر بند ہوا ہے۔ اور یہاں پہ 100 انڈیکس میں ہفتے کی جو بلند سطح ہے 40,417 اور کم سطح 39,777 رہی ہے۔ ایک ہفتے میں 8 ارب 54 کروڑ روپے مالیت کے 35 کروڑ 45 لاکھ شیئر کا کاروبار ہوا ہے اور ایک ہفتے میں جو شیئر کی قیمت جو ہے بڑھنے سے مارکیٹ کیپٹلائزیشن 9 ارب بڑھ کر 6,103 ارب پہ پہنچ گئی ہے اور سرمایہ کار ملک میں جاری سیاسی غیر یقینی صورتحال پر محتاط رہے ہیں۔ اچھا اشرف، یہ بھی بتائے گا کہ ہم نے دیکھا کہ اتار چڑھاؤ کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے، کبھی منفی رجحان دیکھا جاتا ہے، اس بار جو ہے مثبت رجحان رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں کیا دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ عید کی تعطیلات بھی آنے والی ہیں، تو رجحان جو ہے وہ مثبت دیکھا جائے گا یا منفی؟ دیکھا جائے کیونکہ سرمایہ کار فوکس کرتا ہے کہ رمضان کی ٹائمنگ بھی کم ہے اور ساتھ میں عید کی طویل تعطیلات ہو رہی ہیں، تو سرمایہ کار محتاطی رہے گا، رینج بینڈ ایکٹیویٹی رہے گی اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ ملک میں جو جاری سیاسی غیر یقینی صورتحال ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔
साथ ही IMF प्रोग्राम पे अब सबका फोकस है, क्योंकि अब UAE ने जो है IMF को तस्दीक कर दी, जो पाकिस्तान को $1 अरब दे रहा है। अब दूसरी सऊदी अरब से $2 अरब मिलने की जो खबरें हैं उसकी भी तस्दीक होना बाकी है, वो तस्दीक होगा। तस्दीक होना अभी बाकी है। अशरफ खान हमें अपडेट करते हैं, आपको बहुत शुक्रिया।